बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज के प्रोग्राम में बात करेंगे वो राज क्या है। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है और दिन ब दिन पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो बढ़ती जा रही है, इकोनॉमिक सिचुएशन दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है और इस पूरी सूरत हाल को दुरुस्त करने के लिए या उसको स्टेबल करने के लिए वो इकदाम नज़र नहीं आ रहे जो अभी तक इसके लिए उठाने चाहिए थे। और सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि आखिर वो राज क्या है जिसको बज़ाहिर शायद कि एक ब्लैकमेलिंग के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है या किसी के पास कोई राज है, लेकिन ये पता नहीं कि राज है क्या, किसके पास है, किसके खिलाफ है और क्या वो इतना बड़ा है कि उस सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए कोई एक्शन या कोई इक़दाम नहीं किए जा रहे। ये सब कुछ कौम जानना चाहती है। क्योंकि आज हम देख ले तो आज ट्विटर पे इसहाक डार साहब के खिलाफ एक ट्रेंड चल रहा था और उसमें लोग ये सवाल उठा रहे थे और लोगों के सवालात पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम के हवाले से थे कि क्या पाकिस्तान के अंदर गरीब और अमीर के लिए यकसा कानून है, क्या पाकिस्तान के अंदर कमज़ोर और ताकतवर के लिए एक जैसा कानून है। और लोगों के सवालात काफ़ी वैलिड थे क्योंकि लोग ये बात उठा रहे थे कि इसहाक डार साहब के खिलाफ 2017 में जब मुकदमात बने और करप्शन के मुकदमात थे तो उस वक्त उन्होंने अदालतों को पेश नहीं किया था कि अपने आप को बेगुनाह साबित करते थे, लेकिन उस वक्त उन्होंने उसी वक्त के जो वज़ीर आज़म साहब थे शाहिद खाकान अब्बासी के साथ सरकारी तैयारी में बैठकर लंदन चले गए, 5 साल तक उधर ही रहे और एक बार फिर वज़ीर आज़म की खुसूसी तैयारी में लंदन से वापस पाकिस्तान आ गई और आज उन्होंने बाकायदा सेनेट में अपने सेनेटर का हल्फ भी उठाया। सेनेट के अंदर आज क्या सूरत हाल थी उसकी वीडियो आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि आज किस तरह हंगामा हुआ और क्या सूरत हाल थी वहाँ पे। लेकिन इस पूरी चीज़ों से हटकर सवाल ये बनता है कि इसहाक डार साहब जब अदालत के बार बार हुक्म के बावजूद वो पेश नहीं हुई तो उनको इश्तिहारी डिक्लेयर किया और फिर उनको अरेस्ट करने का वारंट भी जारी किया गया। लेकिन लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिर ऐसा कोई राज है जो इदारों के लिए या इदारों के बड़ों के लिए एक मजबूरी बन चुकी है और उसी वजह से कुछ ताकतवर लोगों को रिलीफ दिया जा रहा है। और किस तरह इसहाक डार का जो गिरफ्तारी का वारंट था वो रातों रात ख़त्म हुआ। क्या इस किस्म का रिलीफ बाकी के कैदियों को भी मिलता है? इस वक्त पाकिस्तान की जेलों में जो लाखों के तादाद में या हज़ारों के तादाद में जो कैदी है, क्या इस किस्म की रिलीफ उनको मिलते हैं? और क्या जिन कैदियों को अगर मुकदमात में सज़ा हो जाए तो वो अपनी सज़ा जेल के अंदर पूरी कर देती है या उनको ये रिलीफ दिया जाता है कि उनको ज़मानत देकर वो अपनी सज़ा घरों पे गुजारे? अगर ये पूरे मुल्क के अंदर ये एक सिस्टम है तो फिर तो बिल्कुल डार साहब का हक है और मरियम नवाज़ का भी हक है कि वो सज़ा घर पे गुजारे या अगर उनको सज़ा हुई है तो उनको ज़मानत मिलकर 4-5 साल आराम से पॉलिटिक्स करें और डार साहब जो है वो आराम से पाकिस्तान आ जाए और यहाँ पे वज़ीर ख़जाना बन जाए। लेकिन अगर ये रिलीफ हर किसी के लिए नहीं है तो फिर लोगों के जो सवालात है उस पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए। जो हमारे इदारे हैं उनको इन चीज़ों को सीरियस लेना चाहिए। इसके साथ साथ ये भी एक इमरान खान साहब बार बार जलसों में एक बात करते हैं कि नवाज शरीफ साहब जो अदालतों से सज़ा याफ्ता है, क्या उनके पास ये इख्तियार है कि वो पाकिस्तानी कौम के मुस्तकबिल के हवाले से फैसले करे या पाकिस्तान के हवाले से अहम फैसले करे? ये एक बड़ा वैलिड और बुनियादी सवाल है और मेरे ख्याल में इसका जवाब हमारे अदालती जो है वो दे सकते हैं।
کہ کیا اگر کسی شخص کو سزا ہو جائے تو سزا کے بعد وہ ایک حکومت چلا سکتے ہیں، غیر اعلانیہ طور پہ وہ وزیر اعظم رہ سکتے ہیں کہ وہ اس حکومت کے اہم فیصلے ان کی منظوری سے لی جائے. کیونکہ ریسنٹلی جو آڈیو لیکس آئے تھے اور اس میں نواز شریف صاحب کے حوالے سے کچھ ایسی چیزیں تھے کہ پی ٹی آئی کے جن لوگوں نے ریزائن کی ہے اس کی منظوری ہم نواز شریف صاحب سے لیں گے اور اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن اس کو اناؤنس کریں گے، اور وہ ساری چیزیں ہو گئی. تو ابھی سوال یہ بنتا ہے کہ آخر جو ادارے ان چیزوں کو روک سکتے ہیں اور جو شخصیات ان چیزوں کو روک سکتے ہیں انہوں نے ان چیزوں کو روکا کیوں نہیں؟ وہ راز کیا ہے؟ کیا وہ اتنا بڑا راز ہے؟ کیا اس راز کے اندر ایسی کچھ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا؟ یہ قوم جاننا چاہتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ پاکستان کی معیشت کو دیکھ لیں. پاکستان کی اکانومی پچھلے اپریل سے لے کر ستمبر تک کہاں تک پہنچ گئی. آپ کے ملک کے اندر انفلیشن ریٹ آپ دیکھ لیں کہ وہ کہاں تک جا پہنچے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ بجلی کے جو بل ہے کیا وہ پاکستانی عوام پے کر سکتے ہیں؟ اس میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پیٹرول کی قیمتوں میں کمی ہوتی جا رہی ہے، پاکستان کے اندر اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ خوراک کی مختلف چیزوں کی قیمتیں دیکھ لیں. کیا جو پاکستان کے 98% لوگ ہیں وہ اس کو افورڈ کر سکتے ہیں؟ 2% تو چلو ایلیٹ کلاس ہے، سرمایہ دار ہے، کارخانہ دار ہے، حکمران ہیں، بڑے بڑے آفیسرز ہیں، وہ تو افورڈ کر سکتے ہیں. لیکن کیا ہم عام جو پاکستانی ہیں ہم کر سکتے ہیں؟ ہم نہیں کر سکتے. جن لوگوں کے پاس پچھلے 2 یا 3 مہینوں سے جو بجلی بلز آ رہے ہیں آپ یقین کریں کہ وہ ہم لوگ پے نہیں کر سکتے. بڑی مشکل سے ہم نے پے کر دیا اور ہم نے اپنے گھروں کے جو بجٹ ہے اس پہ کٹ لگایا. کافی ساری ایسی چیزیں تھی جس کو ہم نے ختم کر دیا. اسی طرح جو غریب لوگ ہیں جو محنت مزدوری ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کا کھانا نہیں لے کے آ سکتے، کیونکہ آپ کے ملک کے اندر اس وقت جو آٹے کی 20 کلو کی بوری ہے اس کی قیمت ہے تقریباً 2300-2400 روپے. آپ کا جو 5 کلو کا ڈبہ ہے گھی کا وہ تقریباً 21-22-2300 روپے راؤنڈ اباؤٹ وہ بھی ادھر ہی ہے. تو کیا غریب لوگ یہ خرید سکتے ہیں جو ڈیلی بیسس پہ 400-500 روپے کماتے ہیں، 600-700 کماتے ہیں؟ وہ نہیں کر سکتے. سوال یہ ہے کہ اس صورتحال کو تو کنٹرول کیا جا سکتا تھا، کیونکہ ملک کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی آنے کی وجہ سے یہاں پہ ساری چیزیں تباہ ہو گئی. ابھی اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے اندر کون سے لوگ انوالو تھے؟ ابھی یہاں پہ وہی سوال ہے کہ وہ راز ہے کیا جس کی وجہ سے کافی سارے لوگ مجبور ہو کر انہوں نے پاکستان کو اس مقام تک پہنچا دیا. وہ راز کس کے پاس ہے، کس کے ہاتھوں میں ہے، کس کے خلاف ہے، اور کیا اس راز کو بطور بلیک میلنگ استعمال کیا گیا؟ قوم یہ جاننا چاہتی ہے اور مجھے یقین ہے کہ اس کا جواب جو بھی لوگ ہیں، جو بھی با اختیار لوگ ہیں وہ قوم کو دے دیں گے اور ان کو دینا چاہیے کہ آخر ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو گئی. کیونکہ مریم نواز جو بات کرتی تھی ویڈیو آڈیو وغیرہ چیزوں کی، وہ آج تک اس پہ کسی نے ایکشن نہیں لیا. وہ چیزیں سامنے نہیں آئی، قوم کے سامنے نہیں آئی کہ آخر وہ چیزیں کیا تھی، ان کے پاس کیا تھا، کس طرح جس طرح کے ایک وہ جج صاحب کے حوالے سے ایک ویڈیو آ گئی اور وہ بیچارہ پھر دنیا سے بھی وہ چلے گئی. اور اس میں جو مین کریکٹر تھا وہ آج کل نواز شریف صاحب کے ساتھ لندن میں میٹنگز کے اندر بھی نظر آتے ہیں، ادھر ہی بیٹھا ہوا نظر آتا ہے. یہ سارے وہ چیزیں ہیں جو میرے خیال میں قوم کے سامنے ان چیزوں کو کلیئر کرنا چاہیے. اور اسی وجہ سے یہ بات کی جاتی ہے کہ وہ راز کیا ہے. اگر راز ہے تو وہ راز قوم کے سامنے کلیئر ہونا چاہیے، کیونکہ قوم جاننا چاہتی ہے کہ وہ چیزیں کیا ہیں. کہ آج آپ کے نیب کو دیکھ لے کہ وہ آج کہہ رہی ہے کہ مریم نواز کے پاسپورٹ ان کو نہیں چاہیے. نیب کے اندر جن لوگوں کے خلاف اربوں کے جو
मुकदमात बने थे करप्शन के, आज उनके लिए रास्ते हमवार किए जा रहे हैं। तो इन इदारों की क्या मजबूरी है, वो राज क्या है कि उनके वजह से ये इदारे भी मजबूर हो चुके हैं। मेरे ख्याल में ये एक बुनियादी सवाल है और इसी वजह से लोग ये पूछना चाह रहे हैं कि वो जो राज हैं वो है क्या, किसके पास है, किसके खिलाफ है, कौन ये जानना चाहती है। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मजीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।